बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम से हज़रत सैयदा आयशा सिद्दीक़ा कायनात रज़ियल्लाहु ताला अन्हा आपसे निकाह के वक़्त हज़रत आयशा की उम्र मुबारक क्या थी, इस हवाले से बहुत ज़्यादा इख्तिलाफ़ भी पाया जाता है। बिलखुसूस जो गैर मुस्लिम हैं उनका सबसे बड़ा एतराज़ और सबसे बड़ी तनकीद यही है कि हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की उम्र मुबारक सिर्फ़ 6 साल थी निकाह के वक़्त, और रुख़्सती के वक़्त 9 बरस थी। और इतनी छोटी बच्ची से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निकाह किया है, तो ये उनका सबसे बड़ा एतराज़ है। आज हम दलाइल के साथ साबित करेंगे कि हज़रत आयशा सिद्दीक़ा कायनात रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की उम्र क्या वाकई 6 बरस निकाह के वक़्त और 9 बरस रुख़्सती के वक़्त मौजूद भी है या नहीं है। उसके बाद बुखारी शरीफ की जो हदीस पाक है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से निकाह की, और जिसके हवाला से बहुत ज़्यादा इतराज़ किया जाता है, हज़रत हश्शाम ने अपने बाप से रिवायत किया, हश्शाम बिन उर्वा रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा, उन्होंने रिवायत किया और ये हदीस का नंबर है 3605। और इसमें हज़रत हश्शाम रिवायत करते हैं कि उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा जब आपका निकाह नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हुआ तो आपकी उम्र मुबारक 6 साल थी, और जब रुख़्सती हुई तो उम्र मुबारक 9 साल थी। अगली हदीस 3607 नंबर हदीस है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और इसमें जो हज़रत हश्शाम ने अपने बाप से रिवायत किया, उन्होंने फरमाया नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मदीना तैयबा की तरफ हिजरत करने से 3 साल पहले हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का विसाल हो गया था। बस 2 साल या उसके करीब ऐसे ही रहे, फिर हज़रत आयशा से निकाह हुआ, और निकाह की जो उम्र थी हज़रत आयशा की, उनकी उम्र 6 साल थी। फिर आपने उनसे हुकूक़े ज़ौजियत अदा किए जबकि उनकी उम्र 9 साल थी। ये बुखारी की रिवायत हमें मिलती है। अगर कोई बंदा हमें ये कहता है कि हज़रत आयशा सिद्दीक़ा कायनात रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की उम्र 6 बरस थी और रुख़्सती के वक़्त 9 साल थी, तो उसकी सबसे बड़ी दलील बुखारी की ये रिवायत है। और हम इस बात का जायज़ा लेंगे क्या बुखारी शरीफ की ये जो रिवायत है क्या ये सही भी है कि नहीं है। हश्शाम बिन उर्वा जो रावी हैं तो उनमें कोई, उनके हाफिज़े में कोई ज़ौफ़ तो नहीं पाया गया, या जब उन्होंने बयान किया है तो उसकी हालत क्या थी। तो इस सारी चीज़ों का हम इंशाअल्लाह दलाइल के साथ साबित करेंगे। और दूसरी बात ये है, अगर हम इसके मुकाबिल एक दलील लाते हैं, वो भी बुखारी शरीफ से लाते हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप पे जब सूरा अल-क़मर की आयत मुक़द्दसा नाज़िल हुई, जिस बलिस्साअतु मौइदुहुम वस्साअतु अदहा व अमर, और उसमें अगर आप देखते हैं तो हज़रत उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं, आप फरमाती हैं कि लक़द उन्ज़िला अला मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिमक्कत व इन्नी लजारियतुन अल अबू बलिस्साअतु मौइदुहुम वस्साअतु अदहा व अमर। फरमाती हैं कि जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे सूरह अल-क़मर की ये आयत नाज़िल हुई, बलिस्साअतु मौइदुहुम वस्साअतु अदहा व अमर, फरमाती हैं उस वक़्त मैं बच्ची थी और मैं खेला करती थी। ये जो आयत मुक़द्दसा नाज़िल हुई है ये बेसत नबवी के 4 साल 614 मिलादी में नाज़िल हुई है। तो अगर बुखारी शरीफ की वो रिवायत देखी जाए कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब उनका निकाह हुआ तो उनकी उम्र 6 बरस थी, तो अगर ये देखा जाए तो हज़रत आयशा फरमाती है मैं तो उस वक़्त खेला करती थी। अगर उस उम्र का हिसाब लगाया जाए तो वो तो बेसत के 4थे साल आपकी विलादत हुई, हालांकि 4थे साल तो हज़रत आयशा फरमाती हैं मैं खेला करती थी। अब हम मुख्तलिफ़ दलाइल से इस बात को साबित करेंगे कि हज़रत सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की उम्र मुबारक क्या बनती है। सबसे पहले इन चीज़ों को याद रखना ज़रूरी है कि बेसत नबवी 610 ईस्वी को हुई, 623 मिलादी या ईस्वी को नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत थी, और उसके बाद 633 मिलादी को नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आपकी वफ़ात थी।
اور اگر ہم دلائل سے سب سے پہلی دلیل حضرت سیدہ اسماء بنت ابی بکر اور حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہما کی عمر میں فرق دیکھ لیتے ہیں۔ حضرت اسماء بنت ابی بکر یہ حضرت عائشہ سے 10 سال بڑی تھی، اور حضرت سیدہ اسماء بنت ابی بکر ہجرت مدینہ کے وقت جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کی آج 623 میلادی میں 27 سال کی تھی۔ اگر سیدہ اسماء 27 سال کی تھی تو سیدہ عائشہ 10 سال چھوٹی تھی، تو اس وقت ان کی عمر 17 برس تھی، 17 برس۔ اور حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہجرت کے وقت اب آگے آئیے، پھر سیدہ عائشہ بعثت نبوی کے وقت 4 سال کی تھیں، اور نکاح کے وقت ان کی عمر 14 سال اور رخصتی کے وقت 17 سال بنتی ہے۔ اب دوسری دلیل سنیے، سیدہ اسماء کی وفات کے حوالہ سے حضرت عائشہ کی عمر دیکھ لیتے ہیں۔ تمام تاریخی مصادر اس امر میں متفق ہیں کہ سیدہ اسماء رضی اللہ تعالی عنہا اپنے بیٹے عبداللہ بن زبیر کی شہادت کے بعد دنیا سے رخصت ہوئیں۔ اس وقت ان کی عمر 100 برس تھی، یعنی ہجرت مدینہ کے وقت وہ 27 سال کی تھیں۔ پچھلی بات کو لے لیجئے، پھر اگر ہجرت مدینہ کے وقت وہ 27 سال کی تھیں، سیدہ عائشہ 10 سال چھوٹی تھی تو پھر وہ 17 سال کی تھی۔ اس طرح سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نکاح کی عمر 14 برس بنتی ہے اور رخصتی کی عمر 17 برس بنتی ہے۔ اب آگے آئیے، امام ابن جریر طبری نے اپنی تفسیر میں قطعیت سے یہ بات ثابت کی ہے کہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تمام اولاد بعثت نبوی سے پہلے دور جاہلیت میں پیدا ہو چکی تھی، اور اگر بخاری کی وہ روایت مانی جائے اس کے الفاظ یا اس کا مفہوم تو ہمیں یہ بتاتا ہے کہ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی ولادت بعثت کے 4تھے سال ہوئی، لیکن ادھر امام ابن جریر طبری نے لکھا ہے کہ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تمام جو اولاد ہے وہ بعثت نبوی سے پہلے ہی پیدا ہو چکی تھی۔ اگر پہلے پیدا ہو چکی تھی تو سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمر پھر اس وقت کیا ہوگی۔ اب آگے آئیے، حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا آپ سے اور حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان دونوں کے حوالہ سے دیکھ لیتے۔ حضرت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کے حوالہ سے دیکھ لیتے، حافظ ابن حجر نے لکھا ہے، اسقلانی رحمہ اللہ تعالیٰ نے الاصابہ میں لکھا ہے، فرماتے ہیں سیدہ فاطمہ اس سال پیدا ہوئیں جس سال خانہ کعبہ کی تعمیر جدید یا تعمیر نو ہو رہی تھی۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک 35 سال تھی، اور سیدہ فاطمہ سلام اللہ علیہا جناب عائشہ سے 5 سال بڑی تھی، اور اس حساب سے تو جناب عائشہ کی ولادت بعثت نبوی سے قرار پائی۔ تو اس کا معنی یہ ہوا کہ سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا وہ بھی سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے بڑی تھی، 5 سال بڑی تھی۔ تو یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے جن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی چھوٹی بچیاں ہوں تو وہ یعنی 5 سال جو سب سے چھوٹی بیٹی ہے وہ بھی سیدہ عائشہ سے 5 سال بڑی ہے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم 6 سال کی بچی سے نکاح کر رہے ہیں، یہ خلاف عقل ہے، تو اس لیے اس بات کو مانا نہیں جائے گا۔ اب آخر میں اس کا سب سے اتھینٹک جواب کیا ہے؟ حضرت حشام نے روایت کیا ہے، حضرت حشام بن عروہ والی جو حدیث ہے یہ خبر واحد ہے۔ حشام نے اپنے طویل قیام مدینہ میں کبھی یہ حدیث کو روایت نہیں کیا، کبھی یہ روایت نہیں کی۔ جب وہ عراق منتقل ہو گئے اور عمر بڑھنے کی وجہ سے ان کے حافظے میں خلل واقع ہو گیا، ضعف پیدا ہو گیا، پھر انہوں نے یہ روایت کو بیان کیا۔ اور حافظ ابن حجر اسقلانی فرماتے ہیں امام مالک ان کے عراق منتقل ہونے کے بعد ان کی کسی روایت کو قبول نہیں فرمایا کرتے تھے، اس لیے یہ خلاف عقل بات ہے کہ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کی عمر 6 برس تھی یا رخصتی کے وقت 9 سال تھی تو انہوں نے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ان کا نکاح ہوا، ایسی بات نہیں ہے۔ اور ہمیں 14 اور 17 اور 19 کچھ ایسی چیزیں ملتی ہیں، لیکن حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی جو عمر مبارک ہے وہ تقریباً 13 سال سے اوپر تھی، اور آپ کی جو متفقہ طور پہ وہ 19 سال میں آپ کی رخصتی ہوئی، 17 برس کی عمر میں آپ کا نکاح ہوا۔ اور اگر دوسری طرف ہم لے لیں 14 سال بھی ملتے ہیں، 19 بھی ملتے ہیں، تو اس لیے یہ جو عمر بتائی گئی ہے یہ قابل قبول نہیں ہے۔